अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अगर ये पहले से लिखा ना होता तो उनके दरमियान इनकी इतनी जुर्रत कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ शिर्क कर रहे, अल्लाह के हुक्मों को नहीं मान रहे। हज़ारों दफ़ा ये आयत पढ़ चुके हैं और हमें पता भी है कि बेहयाई जो है वो हराम है। कितना कुछ छोड़ रहे हैं, करते हैं ना, हमारे घरों में हो रही होती है, शादियों पे सब कुछ कर रहे हैं। खुदा की कसम सब कुछ हो रहा होता है और आंखें बंद करके बैठे होते हैं। तौबा तौबा भी कर लेंगे, हाय वाकई यार बस दुआ करो कि मुझे भी समझ आ जाए। दुआ करते जाओ बस, समझ नहीं आनी है क्या इस बात की? अल्लाह सुब्हान ताला का हुक्म इतनी दीदा दलेरी से कहते हैं ना कि जो मुंह के ऊपर आके मना कर दो कि ये तो मेरे से नहीं होता, बाकी तो पूरा कर रही हूँ ना, अब ये इतनी सी चीज़ें तो मेरे से नहीं होती। जो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का जो भी रिलेशनशिप होता है, क्या माओ को नहीं पता? रातों को फ़ोन है उनके पास, अगर वो किससे बात कर रहे हैं, आप देखिए वीडियो कॉल्स पे कैसे बात कर रहे हैं, क्या नहीं हो रहा, अंधे बन के बैठ जाते हैं। जब मौत आ जाएगी तो हमारी तो क़यामत आ ही जाएगी ना। अल्लाह सुब्हानहू तआला किसी पे ज़ुल्म नहीं करते। हम सोचते हैं ना कि हाय ऐसे कैसे होगा, देखना कुछ भी नहीं होना। अल्लाह सुब्हानहू तआला इतनी थोड़ी दोज़ख की ऐसे हमें डराने के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ऐसे होगा ऐसे होगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला के अदल को भूल जाते हैं हम। अल्लाह किसी पे ज़ुल्म नहीं करते, अल्लाह सुब्हानहू तआला अदल करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला रहमान है, रहीम है। पूरी दुनिया में आप देखें कि किस किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें थाम के बैठे होते हैं कि अभी भी ये गलत काम करें, चलो और मौका दे दो और मौका दे दो। दर्द आता है ना, तकलीफ़ आती है, तो वो इस वजह से आती है कि ये अल्लाह सुब्हानहू तआला समझा रहे होते हैं हमें। हमें नहीं समझ आती, हम उस दर्द को ही लेके बैठ जाएंगे कि हाय मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ, या मुझे ये प्रॉब्लम क्यों आई, या मेरी तकलीफ़ ऐसे क्यों हो रही है। हम उससे सबक नहीं लेते कि मेरा रब मुझे क्या बता रहा है। और इंशाल्लाह आगे आगे जाके इसकी और भी डिटेल देखते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि वलक़द आतैना मूसल किताब, नबी हमने मूसा अलैहिस्सलाम को भी किताब दी थी। फ़ख्तुलिफ़ा फ़ी, तो बस उन्होंने इख्तिलाफ़ किया इसमें। अब देखिए मूसा अलैहिस्सलाम का क्यों ज़िक्र हम बार बार पढ़ रहे हैं, क्योंकि अक्सर होता है ना कि हम जब पढ़ते हैं कि अच्छा वो तो कौम थी ना, उन पे अजाब आए थे इसलिए उन्होंने तो मानना ही नहीं था, हमने तो अल्हम्दुलिल्लाह कलमा पढ़ा, हमने तो अपने नबी को माना, तो अब हम पे तो कुछ इंशाल्लाह कोई ऐसी बात नहीं है, अल्लाह ना करे, मतलब ना ही आए तो अच्छा है। लेकिन यहाँ पे मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का क्यों, कि ये तो मूसा पे ईमान लाए थे, इनके ऊपर भी किताब नाज़िल हुई थी जैसे हमारे ऊपर किताब नाज़िल हुई है, जैसे हम अपने नबी पे ईमान लाए हैं ना, इसी तरह से मूसा की कौम भी ईमान ले आई थी। इख्तलाफ क्या किया था, ये नहीं था कि सारे हुक्म नहीं मानते थे। आपको याद है हमने पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था कि कोहे तूर को उनके ऊपर मुअल्लक़ कर दिया कि पकड़ो इसको, क्योंकि वो कहते थे कि कुछ हुक्म ऐसे हैं जो हमसे हम ये तो बड़े मुश्किल है मूसा, ये आप अल्लाह सुब्हानहू तआला से जाके बात करो, ये हमसे कोई नहीं होना। आज हम नहीं करते हैं, कुरान के हुक्म हमें नहीं पता कि क्या है, हम अपनी मर्ज़ी के हुक्म मानते हैं। जो हुक्म हमने नहीं मानना, हमने नहीं मानना। हमें नहीं पता कि मेरे रब ने हमें क्या क्या कहा है। आगे आगे देखिए इसी सूरह में अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें कैसे कैसे झंझोड़ेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वलौला कालिमतुन सबक़त मिन रब्बिका, और अगर ना होती एक बात जो गुजर चुकी आपके रब की तरफ से, लक़ुदिया बैनहुम, तो इनके दरमियान कब का फैसला अल्लाह सुब्हानहू तआला कर चुके होते। तो ये क्या वजह थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अगर क़यामत का दिन पहले से मुकर्रर ना हुआ होता, ये तकदीर का मामला है ना। याद है तो मैंने बताया था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था कि कलम को हुक्म दिया कि लिख, उसने कहा क्या लिखूं, मैंने कहा हर चीज़ की तकदीर लिख, तो सब कुछ लिखा हुआ है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अगर ये पहले से लिखा ना होता तो उनके दरमियान इनकी इतनी जुर्रत कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ शिर्क कर रहे हैं, अल्लाह के हुक्मों को नहीं मान रहे, और दीदा दलेरी के साथ फिर कहते हैं कि नहीं जी हम तो कोई ऐसा गलत काम नहीं करे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इनके दरमियान कब का फैसला कर चुका होता। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते व इन्नहुम लफ़ी शक्किन, कि बेशक वो अलबत्ता शक में है, मिन्हु, उसकी तरह से, मुरीब कहते हैं ऐसे शक को जो बेचैन कर देने वाला शक हो। अब हमारे ज़हन में ये क्वेश्चन आ सकता है कि अगर उनको ऐसा शक था जो उनको बेचैन कर रहा था तो मान जाते, इसमें क्या बिग डील है। लेकिन आप ये सोचिए कि आज अपने ऊपर ये बात रख के देखिए कि जैसे मैंने अभी आपको बताया
کہ شک کیسے ہوتا ہے کہ ہمیں بھی تو کسی چیزوں میں اللہ کے احکامات ہیں، ہمیں نہیں پتہ کہ اللہ نے کہا کہ انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منہا وما بطن، کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ بے شک بے حیائی کو، فحاشی کو حرام میں نے کر دیا، کہ بے شک جو ظاہری کرتے ہو چھپے کرتے ہو، پڑھا ہے نا، ہزاروں دفعہ یہ آیت پڑھ چکے ہیں، اور ہمیں پتہ بھی ہے کہ بے حیائی جو ہے وہ حرام ہے، کتنا کچھ چھوڑ رہے ہیں، کرتے ہیں نا، ہمارے گھروں میں ہو رہی ہوتی ہے، شادیوں پہ سب کچھ کر رہے ہیں، خدا کی قسم سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے اور آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے یہ لوگ جو ہے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو فرمایا تھا کہ یہ اپنے ماں باپ کے وہ جو آباء و اجداد ہیں نا، ان کے پیچھے، ہم بھی تو آباء و اجداد کے پیچھے لگے ہوتے ہیں کہ نہیں نہیں یہ تو ایسے کلچر کی بات ہے، ایسے نہیں، ہمارے گھروں میں تو یہی طریقہ تھا، ہمارے گھروں میں تو ایسے ہی ہوتا ہے، یہ کوئی نئی دین آ گیا، آج سمجھانے لگے ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دین ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے، آج بھی ہم کہاں چھوڑتے ہیں؟ اب سوچئے ذرا، اب توبہ بھی کر لیں گے، ہائے واقعی یار، بس دعا کرو کہ مجھے بھی سمجھ آ جائے، دعا کرتے جاؤ، بس سمجھ نہیں آنی ہے کیا اس بات کی؟ اور کیسے سمجھ آئے گی؟ انہی آیات کو دیکھیں، رسول اللہ نے کیوں یہ کہا تھا کہ مجھے بوڑھا کر دیا، کیونکہ وہ عذاب سے ڈرتے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے، کہ جو ان کی قوم پہ نہ آ جائے۔ ان لوگوں کو نہیں سمجھ آ رہی ہے کہ اللہ کے حکم نہیں مان کے تم کہاں جاؤ گے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم اتنی دیدہ دلیری سے کہتے ہیں نا، کہ جو منہ کے اوپر آ کے منع کر دو کہ یہ تو میرے سے نہیں ہوتا، باقی تو پورا کر رہی ہوں نا، اب یہ اتنی سی چیزیں تو میرے سے نہیں ہوتی۔ اب سوچئے، آج کل ہم مسلمان ہیں، ہم کلمہ گو ہیں، لا اکراہ فی الدین، دین میں آنے کے لیے کوئی زبردستی نہیں ہے، لیکن جب ہم دین میں آ جاتے ہیں، ہم کلمے کی چھت کے اوپر نیچے آ جاتے ہیں نا، تو پھر ہم پہ حدیں لگ جاتی ہیں۔ ہم کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کا انکار کرتے ہیں اور کھلے عام کرتے ہیں، دنیا میں فساد کریٹ کر کے پھر ہم لوگ سوچتے ہیں کہ نہیں میں تو کچھ بھی نہیں کر رہی ہوں۔ آج آپ دیکھیے، جو گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کا جو بھی ریلیشن شپ ہوتا ہے، کیا ماؤں کو نہیں پتا کہ میرا بیٹا کیا کر رہا ہے، میری بیٹی کیا کر رہی ہے؟ راتوں کو فون ہے ان کے پاس، اگر وہ کس سے بات کر رہے ہیں، آپ دیکھیے ویڈیو کالز پہ کیسے بات کر رہے ہیں، کیا نہیں ہو رہا، اندھے بن کے بیٹھ جاتے ہیں۔ میں اپنے آپ کو بھی بیچ میں، آنیسٹلی کسی کی بات ایسے نہیں ہے کہ ہر کوئی اپنے اوپر رکھ کے دیکھے کہ میں کیا کر رہی ہوں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں، قیامت نہ کب آئے گی ہماری زندگی میں، نہ بھی آئے، جب موت آ جائے گی تو ہماری تو قیامت آ ہی جائے گی نا۔ اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ نہ دیکھیں دنیا کیا کر رہی ہے، نہ دیکھیں میری بہن کے بچے، میرے بھائی کے بچے، تو میری دوست کے بچے، تو فلاں کے بچے، آپ نے اپنا جو کام کرنا ہے نا، خدا کی قسم وہ کرتے رہیں، باقی اللہ کو جا کے بتا دیں گے کہ یا پاک پروردگار میری وسعت اتنی تھی، میں اپنی وسعت کے مطابق کام کیا، اور کوشش بس کرتے ہیں۔ the moment you realize کہ یہ چیز تو واقعی ہو رہی تھی اور میرے میں ہمت نہیں تھی، یہ لوگوں میں بھی یہی تھا، آباء و اجداد کی وہ اس کے اندر تھے، اپنی جو قبیلہ تھا اس کے پریشر میں، اپنے خاندان کے پریشر میں، اپنے بچوں کے پریشر میں، اپنے سسرال کے پریشر میں، ان پہ بھی یہی پریشر تھے جو آج میرے اور آپ کے بیچ میں پریشر ہے۔